बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी स्कॉलर शाह हुसैन चैनल सुनने वालों को इब्न 18 साल जिला का शाह हुसैन की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, आज हम आपको इस वीडियो में मोटरसाइकिल ख्वाब में नज़र आए मुख्तलिफ हालतों में तो उसकी तबीर क्या मतवक्को है बताएंगे तफसील से। तो वीडियो को आगे सुनने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर किया करें और घंटी का बटन दबा दिया करें ताकि आपको आए रोज़ नया मज़मून नया फ़ायदा की वीडियो हासिल हो सके। तो अभी हम आते हैं अपने मज़मून की तरफ। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, मोटरसाइकिल क्योंकि एक छोटी सवारी है, सफ़र का साथी है, तो मोटरसाइकिल की ताबीर जो है अक्सर व बेशतर सफ़री साथी से ज़ाहिर होगी। वल्लाहु आलमुल गैब, गैब अल्लाह ताला की ज़ात बेहतर जानती है। हर अहले इल्म अपनी अपनी सलाहियत के मुताबिक चीज़ें बताया करता है। तो अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आप मोटरसाइकिल पर सवार हैं या किसी भी सवारी पर सवार हैं और एक्सीडेंट हो गया, ऐसी हालत में इल्मुल ख्वाब की रूह से कम अज़ कम 3 दिन तक आपको किसी सवारी का सफ़र नहीं करना चाहिए, यानी हादसे का अमली तौर ख़तरात हो सकते हैं। अगर आप ये देखते हैं कि आपको नियर 0 मीटर मोटरसाइकिल मिला है तो इसकी ताबीर ये होगी कि या तो छोटे मोटे सफ़र के दौरान किसी मेज़बान से आपको खुशी हासिल होगी या फिर आम सफ़र के दौरान किसी मिलने वाले से आपको फ़ायदा हासिल होगा। अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आप मोटरसाइकिल पर सफ़र कर रहे हैं और मोटरसाइकिल ख़राब हो गया है तो इसकी ताबीर ये होगी कि दौरान सफ़र आपको कोई रुकावट पेश आएगी। यहाँ सफ़र से मुराद मैं आपको ये वजाहत कर दूँ, वो सफ़र होगा जितने भी इस वीडियो में मैं सफ़र बताऊँगा जहाँ पहले आप कम अज़ कम 2-4 बार सफ़र कर चुके होंगे, यानी आम सफ़र, वो नहीं कि नई जगह जा रहे हैं या बहुत दूर जा रहे हैं, वो सफ़र इस वीडियो के सफ़र में शामिल नहीं होगा। तो अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आप मोटरसाइकिल को तेज़ चला रहे हैं, इसके साथ ये देखना होगा कि चलाने के वक्त अगर आप गमगीन हैं या आपको रोना आ रहा है तो इसकी ताबीर अच्छी होगी, आप किसी सफ़र में जल्दी से फ़ायदा हासिल करेंगे। अगर मोटरसाइकिल तेज़ चलाने के साथ साथ ये आपको महसूस होता है कि आप उस वक्त खुशहाल हैं तो ऐसे ख्वाब की ताबीर अच्छी नहीं होगी। दौरान सफ़र आपको कोई टेंशन कोई परेशानी आने की तवक्को हो सकती है। तो अगर आप ये देखते हैं कि आपने नया मोटरसाइकिल ख़रीदा है तो इसकी ताबीर ये मतवक्को होगी कि आप सफ़र के लिए कोई सहूलत हासिल करेंगे। अगर आप ये देखते हैं कि आपने मोटरसाइकिल बेच दिया है तो उसकी ताबीर ये होगी कि आपसे कोई सफ़री सहूलत ख़त्म हो जाएगी। अगर आप ये देखते हैं कि मुकाबला कर रहे हैं किसी से मोटरसाइकिल की सवारी करते हुए, जैसे आम मुकाबला किया जाता है यानी कौन आगे निकलता है, तो ऐसी हालत में आपको दौरान सफ़र किसी से मुकाबले का वास्ता पड़ेगा। आगे ये है कि अगर आप उस मुकाबले के दौरान खुशहाल महसूस करते हैं ख़ुद को, वो मुकाबला आप जीतेंगे, वो मुकाबला आप हारेंगे, सॉरी। अगर आप उस मुकाबले के दौरान ख़ुद को संजीदा महसूस करते हैं तो वो मुकाबला आप जीतेंगे। तो इल्मुल ख्वाब क्योंकि एक तवील समंदर इल्म है, इसकी ताबीर करने से पहले बहुत कुछ सोचना पड़ता है। बाकी खैर अपने तक हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा मुख्तलिफ़ हालतों की ताबीर बताने की कोशिश करेंगे।
اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ موٹر سائیکل پر سفر کر رہے ہیں اور آپ کو موٹر سائیکل پنچر ہو گیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کو کسی سفر میں رکاوٹ پیش آئے گی، یعنی سفر کے دوران عارضی رکاوٹ پیش آئے گی۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ موٹر سائیکل کا سفر کرتے ہوئے کسی جنگل بیابان میں چلے گئے ہیں، یعنی خشک جنگل ہے، اس میں کوئی سبزہ نہیں ہے، بیابان جنگل ہے، تو ایسے خواب کی تعبیر یہ متوقع ہوگی کہ آپ کوئی سفر کرتے ہوئے پریشانی سے دوچار ہوں گے۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ موٹر سائیکل پر سفر کرتے ہوئے کسی سبز و شاداب باغ میں پہنچ گئے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کے سفر کا اختتام، یعنی اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آنے والے وقت میں آپ کوئی سفر کریں گے جس کا اختتام انتہائی پرسکون ہوگا۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ موٹر سائیکل پر آپ سوار ہیں، کیونکہ خواب تو خواب ہوتے ہیں، خواب میں بعض اوقات بہت عجیب و غریب طرح کی چیزیں نظر آتی ہیں جو زندگی میں عملی طور پر کبھی دیکھی نہیں جاتی، یا کبھی تقدیری دیکھی جاتی ہیں ورنہ نہیں دیکھی جاتی۔ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ موٹر سائیکل پر سوار ہیں اور آپ کا موٹر سائیکل آگے جانے کی بجائے پیچھے کوئی بھاگ رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کو مستقبل میں زوال کا خطرہ ہے۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ موٹر سائیکل چلا رہے ہیں اور شیشے میں اپنا منہ دیکھتے ہیں، عام حالت کی نسبت بھی آپ کو اپنا چہرہ ماشاءاللہ خوبصورت نظر آتا ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ دوران سفر آپ کو کوئی خوش قسمتی حاصل ہوگی۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ موٹر سائیکل آپ چلا رہے ہیں اور آپ کے پیچھے کیریئر پر کوئی آدمی بیٹھ جاتا ہے اور آپ اس میں ناراض نہیں ہیں، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ دوران سفر آپ کو کوئی ساتھی ملے گا۔ اور اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ موٹر سائیکل چلتے چلتے کہیں زیادہ پانی میں گر گیا، تو اس خواب کی تعبیر یہ متوقع ہے کہ آپ کسی سفر میں کسی پریشانی سے دوچار ہونے کا خطرہ ہوگا۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ منڈی پر گئے ہیں اور جہاں موٹر سائیکل فروخت ہوتے ہیں ادھر سے موٹر سائیکل خریدنے کی غرض سے موٹر سائیکل دیکھ رہے ہیں، تو اس کی تعبیر تقریباً یہ متوقع ہوگی کہ آپ کسی سفر کے لیے غور و فکر کریں گے، سوچیں گے، یعنی آپ اس کی تعبیر صرف یہ ظاہر کرتی کہ آپ کسی سفر کے لیے غور و فکر کریں گے، سوچیں گے آیا یہ سفر ہمیں کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ سے کسی نے موٹر سائیکل چھین لیا ہے، اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ سے کوئی عزیز یا اقارب، کوئی ایسا آدمی جو سفر میں آپ کو سہولت مہیا کرتا تھا آپ سے جدا ہو جائے گا۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کو کسی نے موٹر سائیکل انعام میں دیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کو کوئی سفری سہولت میسر آئے گی، ملے گی اور مفت میں ملے گی۔ تو اگر آپ یہ دیکھتے ہیں آپ موٹر سائیکل پر سوار ہیں اور آپ
موٹر سائیکل کے شیشے میں دیکھتے ہیں تو پیچھے سے کوئی اور موٹر سائیکل والا آ رہا ہے جو کہ آپ کو کراس کرنا چاہتا ہے۔ اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ کوئی آدمی آپ کی زندگی سے آپ کی نسبت، یعنی آپ کا کوئی مخالف آپ کی نسبت ترقی کرنا چاہتا ہے اور تم کو وہ نیچا